भारतीय सेना ने पीओके की लीपा घाटी में घायलों को बचाने के लिए सफेद झंडे लहराने पड़े। नाजरीन, ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद लाइन ऑफ कंट्रोल पर एक बार फिर गर्मागर्मी देखने को मिल रही है। एलओसी पर इंडियन फौज ने एक बार फिर छेड़छाड़ शुरू कर दी है। कंट्रोल लाइन पर पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक बार फिर बड़ा टाकरा हुआ है। पाक फौज ने न सिर्फ भारत की इश्तियाल अंगेजी का मौसर जवाब दिया, बल्कि बुज़दिल दुश्मन की रात के अंधेरे में की जाने वाली जारियत भी पसपा कर दी। 2 भारतीय चेक पोस्टें सफाई हस्ती से मिटा दी गईं, जबकि मुतअद्दिद भारतीय फौजियों की हलाकत की भी इत्तलात हैं। पाक फौज की जानिब से मुंह तोड़ जवाब के बाद इंडियन आर्मी को एक बार फिर सफ़ेद परचम लहराकर पाकिस्तान से जंगबंदी की भीख मांगनी पड़ी, ताकि वो अपने जख्मियों और लाशों को वापस ले सकें। दोस्तों, आपको याद होगा जब इंडिया ने 6 और 7 मई की दरमियानी शब नाम निहाद ऑपरेशन सिंदूर किया था, तो उस वक्त भी लाइन ऑफ कंट्रोल पर इंडिया की जानिब से बिला इश्तियाल फायरिंग करते हुए सीज़ फायर माहिदे की खिलाफ वर्जी की गई थी, जिसके जवाब में पाकिस्तान आर्मी ने ऐसा करारा जवाब दिया था कि उस वक्त भी दुश्मन कई चौकियां न सिर्फ छोड़कर फरार हो गया था, बल्कि कई चेक पोस्टों पर सफ़ेद झंडा लहराकर अमन की भीख मांगता दिखाई दिया था कि हमें मोहलत दे ताकि हम अपने जख्मी और लाशें उठा सकें। एलओसी पर होने वाली ये झड़प न सिर्फ पाकिस्तान की जंगी तैयारियों की अक्कासी करती है, बल्कि ये खित्ते में बदलती हुई स्ट्रेटजिक हकीकत का आईना भी है। दोस्तों, ये जो लाइन ऑफ कंट्रोल पर पाक भारत फौजियों के दरमियान होने वाला फायरिंग का तबादला है, ये ऑपरेशन सिंदूर के बाद पहला मौका है जब इतनी शदीद फायरिंग हुई है। इससे पहले भी एक मरतबा लाइन ऑफ कंट्रोल पर इसी तरह के हालात पैदा हुए थे, मगर वो मुकाबला आधे घंटे के बाद ख़त्म हो गया था और फिर फायरिंग रुक गई थी। लेकिन परसों रात जो झड़प हुई, ये इसलिए भी पिछली झड़प से मुख्तलिफ थी क्योंकि इस बार सिर्फ फायरिंग नहीं की गई, यानी इस बार सिर्फ हल्के हथियारों का इस्तेमाल नहीं किया गया, बल्कि भारी हथियार भी इस्तेमाल किए गए। पाकिस्तान की जानिब से बाकायदा मार्टर शेलिंग की गई, जिससे इंडियन फौजियों के कदम उखड़ गए और वो मोर्चे छोड़कर भाग खड़े हुए। लाइन ऑफ कंट्रोल पर होने वाली इस फायरिंग के तबादले की तफसीलात क्या हैं, किस सेक्टर में पाकिस्तान आर्मी ने इंडिया को मजा चखाया, किन चेक पोस्टों को नेस्तो नाबूद किया गया, इंडियन मीडिया इस शिकस्त को किस तरह से छुपाने की कोशिश कर रहा है, इस सब पर इस वीडियो में आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। नाज़रीन, भारत का ऑपरेशन सिंदूर पूरी दुनिया में मजाक बन चुका है। तहकीकाती सहाफ़ियों और दिफाई तज्ज़ियाकारों की जानिब से रोज़ाना की बुनियाद पर ऐसे शवाहिद सामने लाए जा रहे हैं जो मोदी और उनके हवारियों की ज़िल्लत, रुसवाई, हजीमत और सुबकी का बायस बन रहे हैं। बरतानिया के मशहूर डिफेंस जर्नलिस्ट एलन वार्न्स ने न सिर्फ अपनी तफसीली मजमून बल्कि अपने एक्स अकाउंट पर भी भारत के झूठ का पोल खोल दिया। उन्होंने तस्दीक की कि ऑपरेशन सिंदूर के दौरान इंडिया ने अपने राफेल समेत 7 तैयारे खोए। अब चूँकि वो डिफेंस जर्नलिस्ट हैं और उनका काम है कि वो दोनों मौक़िफ़ सुनकर हक़ाइक़ सामने रखें, चुनाचे उन्होंने अपने आर्टिकल में बताया कि इस मजमून की तैयारी के लिए एलन वार्न्स ने न सिर्फ पाकिस्तान और इंडिया दोनों मुल्कों की एयरफोर्स को मॉनिटर किया, बल्कि उन्होंने पाकिस्तान का दौरा भी किया। इस दौरे के दौरान वो पाकिस्तान के कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम और एयरफोर्स के मुख्तलिफ मराकिज़ गए, जबकि एयर चीफ ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू से मुलाकात भी की। वार्न्स ने अपने आर्टिकल में इंकिशाफ किया कि उन्होंने 7 इंडियन फाइटर जेट्स की तबाही के सबूत अपनी आंखों से देखे हैं। उन्होंने कहा अगर ज़रूरत हुई तो ये सबूत मीडिया के सामने रखे जा सकते हैं, यानी उन्होंने जो सबूत देखे वो आर्टिकल की बुनियाद पर शाया कर दिए, और अगर इंडिया चाहे तो वो उनके खिलाफ डिसइंफॉर्मेशन केस भी कर सकता है ताकि बरतानवी अदालत में ये साबित किया जाए। वार्न्स ने कहा अगर भारत अदालत में आए तो वह अपने शवाहिद पेश करके अपनी बात साबित कर दें। दोस्तों, वैसे तो भारत की वजारत ख़ारजा और उनका गोदी मीडिया इस कदर फ़ाल है कि पूरी दुनिया में कोई वाक़या हो वो इस पर रद्द अमल ज़रूर देते हैं, लेकिन इस इतनी बड़ी स्टोरी को मंजर आम पर आए 1 हफ़्ता गुजरने के बावजूद किसी भी जानिब से उनके दावे की तरदीद नहीं की गई। इंडियन एयरफोर्स के चीफ AP सिंह ने 2 मरतबा तकरीब से खिताब किया, लेकिन उन्होंने वार्न्स के दावे को जुटलाने या उसकी तरदीद करने की हिम्मत नहीं की, क्योंकि ख़ुद वो भी जानते हैं कि सच क्या है। हकीकत वही है जो ख़ुद भारतीय CDS जिसका इतराफ़ कर चुके हैं कि हमले के बाद 2 रोज़ तक इंडियन एयरफोर्स को ग्राउंड कर दिया गया था और उनका कोई जहाज़ उड़ने के काबिल नहीं था। दूसरी तरफ पाकिस्तान के एयर चीफ ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू खुद कम से कम 30 मिनट यानी आधे घंटे तक परवाज़ करते रहे और शाहीनों का हौसला बढ़ाते रहे। अब ऐसे में सवाल ये पैदा होता है कि अगर इंडिया की एयरफोर्स इतनी ही मजबूत है तो जब पाकिस्तानी तैयारे भारत में घुस रहे थे तो उन्हें क्यों नहीं रोका जा सका। नाजरीन, अब जिक्र करते हैं लाइन ऑफ कंट्रोल पर होने वाली झड़प का। सबसे पहले तो आपको ये बताएं कि ये झड़प LOC के लीपा सेक्टर में हुई। पिछले कुछ दिनों से आपने देखा होगा
کہ آزاد کشمیر میں بے امنی پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ دراصل وہاں ایک بلکہ دو تنظیمیں متحرک ہیں جو آزاد کشمیر میں بھی مقبوضہ کشمیر جیسی صورتحال پیدا کرنا چاہتی ہیں۔ یہ تنظیمیں دراصل انڈین پراکسیز ہیں جن کا مقصد یہ ہے کہ عالمی برادری کو یہ باور کرایا جائے کہ مقبوضہ کشمیر کی طرح آزاد کشمیر میں بھی لوگوں میں بے چینی ہے۔ اس تنظیم کا نام متحدہ کشمیر پیپلز نیشنل پارٹی ہے۔ اس کے سربراہ شوکت علی کشمیری اور نذر عزیز خان ہیں۔ ان لوگوں کے راہ کے ساتھ رابطوں اور ایک یورپی ملک میں بھارتی سفارت خانے میں ہونے والی ملاقاتوں کی آڈیو سامنے آ چکی ہے۔ لیپا سیکٹر میں ہونے والی جھڑپ کا اس تنظیم سے یہ تعلق ہے کہ پاکستانی چیک پوسٹوں پر اس لیے فائرنگ کی جا رہی تھی تاکہ مقبوضہ کشمیر سے را ایجنٹس کو آزاد کشمیر میں دھکیلا جا سکے، یعنی فورسز کا فوکس ڈائیورٹ ہو کر بھارت کو جواب دینے پر رہے، جس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بھارتی دہشت گرد اور شر پسند آزاد کشمیر میں آ کر یہاں امن و امان غارت کریں اور دنیا کو یہ دکھایا جائے کہ آزاد کشمیر کی صورتحال انتہائی خراب ہے۔ پاکستان کے پاس انٹیلیجنس اطلاعات تھیں کہ انڈین ایجنٹس آزاد کشمیر میں دراندازی کی کوشش کر سکتے ہیں، لہٰذا جب انڈین سائیڈ سے بلا استعال فائرنگ شروع ہوئی، پاکستان نے بھارت کو ایسا سبق سکھایا کہ وہ آئندہ لائن آف کنٹرول پر چھیڑخانی کی جرت نہیں کر سکے گا۔ ہلکے ہتھیاروں سے کی گئی فائرنگ کے جواب میں پاکستان نے بھاری ہتھیاروں سے ایسا جواب دیا کہ نہ صرف 2 انڈین چیک پوسٹیں اڑا دی گئیں بلکہ 6 سے 10 کے درمیان فوجیوں کی ہلاکت کی بھی اطلاعات ہیں۔ جب بھارتی فوج نے دیکھا کہ ان کا بس نہیں چل رہا، انہوں نے سفید جھنڈا لہرا دیا کہ ہم پر رحم کرو، ہمیں موقع دو تاکہ ہم اپنے زخمیوں اور مارے گئے فوجیوں کو اٹھا لیں۔ اب اس جھڑپ کے بعد بھارتی فوج نے اپنا غصہ مقامی کشمیریوں پر نکالنا شروع کر دیا۔ انڈین آرمی کا کہنا ہے کہ مقبوضہ کشمیر سے پاکستان کے لیے مخبری کی جاتی ہے۔ اب اس بنیاد پر مظلوم کشمیریوں کے گھروں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ ادھم پور سمیت اطراف کے اضلاع میں بھارتی فوج نے کرفیو لگا دیا۔ گھر گھر تلاشی کے نام پر چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا جا رہا ہے۔ نوجوانوں اور بے گناہ افراد کو گھروں سے اٹھا کر ٹارچر سیلوں اور عقوبت خانوں میں وحشیانہ تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ناظرین، اس نقصان کو چھپانے کے لیے انڈین خفیہ ایجنسی را کے ذریعے چلنے والے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر بھارت کی طرف سے آپریشن سندور شروع کرنے کی بڑکیں ماری جا رہی ہیں۔ لیپا سیکٹر میں ہونے والی جھڑپ کو اسی سلسلے کی کڑی قرار دیا جا رہا ہے، لیکن لگتا نہیں کہ انڈیا اب دوبارہ آپریشن سندور جیسی حماقت کرے گا، کیونکہ 4 ماہ بعد اتنی مشکل سے ایئر چیف کے ذریعے آپریشن سندور ختم کرانے کا اعلان کرایا گیا۔ ویسے اگر بھارت یا مودی سرکار نے دوبارہ کوئی مس ایڈونچر کیا یا پاکستان پر جنگ مسلط کرنے کی کوشش کی تو اب کی بار جنگ لاہور، مظفر آباد، بہاولپور یا راولا کوٹ میں نہیں بلکہ ممبئی اور دلی میں جا لڑی جائے گی، جس کے بعد دنیا کا نقشہ بھی تبدیل ہو جائے گا۔ یہ حقیقت اب کسی شک و شبے سے بالا تر ہو چکی ہے کہ بھارت کا پورا بیانیہ، اس کی عسکری منصوبہ بندی اور اس کے نام نہاد آپریشنز سب زمین بوس ہو چکے ہیں۔ لائن آف کنٹرول پر ہونے والی جھڑپ محض ایک حادثاتی جھڑپ نہیں بلکہ خطے کی بدلتی ہوئی اسٹریٹجک حقیقت کا عکس ہے۔ پاکستان نے دنیا کو ایک بار پھر یہ پیغام دے دیا ہے کہ جس نے ہماری سلامتی، سالمیت، خود مختاری یا ملکی سرحدوں کو پامال کرنے کی کوشش کی، اسے بھیانک اور عبرتناک انجام سے دوچار ہونا پڑے گا۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔